لبيك لا شريك لك لبيك. रुकने यमानी से हजर असवद तक आप ये पढ़ते रहेंगे। यहाँ एक बात याद रखना बहुत इम्पोर्टेंट है, वो ये कि एहराम और हालत एहराम इसमें क्या फ़र्क है। अच्छा, अभी तो हमने बात की थी कि अगर हम पाकिस्तान से डायरेक्ट मक्का जा रहे हैं, अब हमारा आखिरी स्टेप हल्क या कसर है। हल्क मतलब सर मुंडवाना और कसर मरवा, ये हमारा तीसरा चक्कर है। जब हम मरवा पहुंचेंगे ये हमारा तीसरा चक्कर मुकम्मल हो गया। रुकने यमानी से हजर असवद तक हमें रब्बना आतिना की दुआ पढ़नी है। हल्क या कसर करवाने के बाद मुबारक हो, आपका उम्रा मुकम्मल हो चुका है। अगर आप इस चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और मेरी वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आपको मिल सके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, इस वीडियो में आज हम उम्रे का प्रैक्टिकल तरीका सीखेंगे। यहाँ एक बात याद रखना बहुत इम्पोर्टेंट है, वो ये कि एहराम और हालत एहराम इसमें क्या फ़र्क है। हालत एहराम एक कैफियत का नाम है। उम्रे की नियत करने के बाद कुछ पाबंदियाँ लागू हो जाती हैं। मिसाल के तौर पर ज़ौजैन के ताल्लुकात, जिस्म पर या कपड़ों पर खुशबू लगाना, कोई खुशबू वाली चीज़ खाना। लेकिन अगर खुशबू वाली चीज़ जैसे लौंग, इलायची वगैरह खाने में पकी हुई हो तो फिर इनका इस्तेमाल करना जायज़ है। नाखून या बाल काटना, ये सब चीज़ें हालत एहराम में ममनू होती हैं। मर्द हजरात हालत एहराम में अपना सर कवर नहीं कर सकते। उनको जूता या चप्पल भी इस तरह की पहननी होती है जिसमें उनका पाँव पूरा ना ढक सके। इसके लिए बेहतरीन कैंची वाली चप्पल रहती है। ख़वातीन पर ऐसी कोई पाबंदी नहीं है। ख़वातीन दस्ताने और जुराबें भी इस्तेमाल कर सकती हैं और अपना सर भी कवर करके रखेंगी। लेकिन मर्द और ख़वातीन दोनों पर ये पाबंदी है कि उनका चेहरा ढका हुआ नहीं होना चाहिए। वो उनके चेहरे पे किसी किस्म का कपड़ा हालत एहराम में नहीं लगना चाहिए। घर में हम सबसे पहले गुस्ल करेंगे और हर तरह की नजासत से पाकी हासिल करेंगे, जैसे गैर ज़रूरी बालों का साफ़ करना और नाखून वगैरह काटना। उसके बाद हम अपने जिस्म पर इत्र वगैरह भी लगा सकते हैं, जो कि एक मसनून तरीका है। इसके बाद आप एहराम बांध लीजिए और 2 रकत नमाज नफिल अदा कर लीजिए। लेकिन अभी हम एहराम की नियत नहीं करेंगे। जब आप जहाज़ से बैठेंगे तो अगर हम पाकिस्तान से डायरेक्ट मक्का जा रहे हों तो रास्ते में जो मीकात हमें मिलती है उसका नाम है यलमलम। जहाज़ में मीकात के आने से पहले ही अनाउंसमेंट हो जाती है कि मीकात आने वाली है और आप नियत कर लीजिए। आप चाहें तो जहाज़ में बैठने के कुछ देर बाद जब आप इत्मीनान से सेटल डाउन हो जाएं उसके बाद ही नियत कर सकते हैं, या जब मीकात के अनाउंसमेंट हो उस वक्त भी कर सकते हैं। नियत करने से पहले इस बात को इंश्योर कर लें, यकीनी बना लें, मर्द हजरात ने अगर कोई टोपी वगैरह पहनी हुई है तो उसको उतार लें और पाँव में कैंची वाली चप्पल पहन लीजिए। दिल के पुख्ता इरादे को कहते हैं। इसके लिए ज़रूरी नहीं कि आप कोई अरबी इबारत पढ़ें, आप इन अल्फाज में भी नियत कर सकते हैं कि ए अल्लाह, मैं तेरी रज़ा की खातिर उम्रे का इरादा करता हूँ या करती हूँ, आप इसको मेरे लिए आसान फरमा दीजिए और इसको मेरी तरफ से कबूल फरमा लीजिए। दिल में नियत करने के बाद अब हम ज़बान से भी इसका इजहार करेंगे तलबिया की सूरत में। तलबिया यानी लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, इन्नल हम्दा वन निअमता लक वल मुल्क ला शरीका लक। तलबिया के अल्फाज मर्द हजरात ज़रा बुलंद आवाज़ में और ख़वातीन इतनी आवाज़ में कि उनके कान इस आवाज़ को सुन सके अदा करेंगे। तलबिया 1 दफ़ा पढ़ना वाजिब और 3 दफ़ा पढ़ना मसनून है। अब आप जद्दा एयरपोर्ट पर उतरेंगे। एयरपोर्ट पर जब आप उतरेंगे तो अगर आप प्राइवेट हज स्कीम के तहत जा रहे हों या गवर्नमेंट हज स्कीम के तहत, दोनों सूरतों में आपकी बसें वहाँ पर खड़ी होंगी। आप अपनी मुतालिका बस में बैठकर मक्कातुल मुकर्रमा की तरफ रवाना हो जाएंगे। अच्छा, अभी तो हमने बात की थी कि अगर हम पाकिस्तान से डायरेक्ट मक्का जा रहे हैं, लेकिन अगर आप पाकिस्तान से डायरेक्ट मदीना जा रहे हैं तो मदीने की हाज़िरी के बाद आप मक्कातुल मुकर्रमा की तरफ तशरीफ़ लाएंगे और उस के दरमियान जो मीकात पड़ेगी, यानी कि मदीना और मक्का के दरमियान जो मीकात पड़ेगी उसका नाम है जुल हलेफा। तो आप मदीना के होटल से ही गुस्ल वगैरह कर लेंगे और 2 रकत नफिल नमाज अदा कर लेंगे और रास्ते में जुल हलीफा के आने से पहले यानी मीकात के आने से पहले आप उम्रे की नियत कर लेंगे। इसी तरह जैसे आपने दिल में नियत कर ली और उसके बाद तलबिया के अल्फाज अदा कर लिए। मक्कातुल मुकर्रमा के होटल में जब हम पहुंचते हैं तो हम सब के दिलों की ख्वाहिश ये होती है कि हम जल्द से जल्द खाना काबा की ज़ियारत करें, लेकिन बेहतर ये होगा कि अगर आप कुछ देर रेस्ट कर लें, उसके बाद ज़रूरत हो तो गुस्ल करके या ताज़ा वज़ू करके फिर मस्जिदुल हराम की तरफ जाएं। मस्जिदुल हराम में जैसा कि आपको मालूम है कि मस्जिद के आदाब में कि हम सीधा पाँव पहले अंदर रखेंगे और उसके बाद 2 रकत नफिल नमाज तहियतुल मस्जिद अदा करेंगे। मस्जिदुल हराम में दाखिले के वक्त नफिल एतिकाफ़ की नियत करना भी सुन्नत है।
آپ ان الفاظ میں اعتکاف کی نیت کر سکتے ہیں کہ اے اللہ تعالیٰ میں تیری رضا کی خاطر ایک نفل اعتکاف کی نیت کرتی ہوں، جتنے وقت بھی میں اس مسجد میں ٹائم گزاروں گی اس وقت تک میں اعتکاف کی حالت میں رہوں گی۔ اس کے بعد نہایت عاجزی و انکساری سے اور جتنا ممکن ہو سکے ادب و احترام کے ساتھ نظروں کو جھکائے ہوئے آپ چلتے رہیے، آگے آگے چلتے رہیے، یہاں تک کہ آپ اس مقام پہ پہنچ جائیں کہ آپ جب نظریں اٹھائیں تو آپ کی نظر خانہ کعبہ پر پڑے۔ جب آپ کی نظر خانہ کعبہ پر پڑے تو یقیناً آپ نے پہلے سے کچھ دعائیں سوچی ہوئی ہوں گی، کیونکہ یہ دعائیں قبول ہونے کا ایک بہت خاص مقام ہے۔ اس مقام پر جس طرح چاہیں دعا کریں، رو رو کر، گڑ گڑا کر، اپنے لیے، اپنے گھر والوں کے لیے، اپنے پیاروں کے لیے، مسلمانوں کے لیے، امت مسلمہ کے لیے اور اپنے پاکستان کے لیے ضرور دعائیں کریں۔ خانہ کعبہ پر حاضری کے بعد اب ہمارا عمرے کا پروسیس باقاعدہ سٹارٹ ہوگا طواف سے، لیکن اس سے پہلے میں چاہوں گی کہ آپ کو کچھ خانہ کعبہ کے محل وقوع کے بارے میں بتا دوں تاکہ آپ کے طواف میں آسانی ہو جائے۔ سب سے پہلے جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ خانہ کعبہ کی چھت ہے اور اس کے یہ 4 کونے ہیں۔ یہ کونا رکن عراقی کہلاتا ہے، یہ کونا رکن شامی کہلاتا ہے، یہ کونا رکن یمانی کہلاتا ہے، اور یہ کونا جو ہے یہاں پہ نیچے والی سائڈ پہ یہاں پر حجر اسود نصب ہے۔ حجر اسود کے کچھ آگے یہاں پر خانہ کعبہ کا دروازہ ہے۔ حجر اسود اور دروازے کے بیچ کی جگہ کو ملتزم کہا جاتا ہے، اور یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک سیمی سرکل کی ایک شیپ کی ایک دیوار بنی ہوئی ہے جس کو حتیم کہتے ہیں۔ طواف کرنے سے پہلے آپ ان ساری چیزوں کو بہت اچھی طرح سمجھ لیجئے کہ رکن یمانی کہاں ہے، حجر اسود یہاں لگا ہوا ہے، ملتزم کون سا مقام ہے، اور ہمیں اور حتیم کہاں پہ ہے۔ یہ ساری چیزیں اچھی طرح سے آپ کے ذہن میں ہونی چاہیے، کسی تصویر وغیرہ کو دیکھ کے یا آپ اس ویڈیو میں جیسے میں آپ کو بتا رہی ہوں اس کو دیکھ کے آپ ان چیزوں کو اچھی طریقے سے ذہن نشین کر لیجئے۔ اب ہمارا جو دوسرا اسٹیپ ہے وہ ہے طواف۔ طواف کے لیے لازمی شرط ہے وضو، بغیر وضو کے طواف ممکن نہیں ہے، اس لیے آپ انشور کریں، میک شور کر لیں کہ آپ حالت وضو میں ہوں۔ مرد حضرات اب طواف شروع کرنے سے پہلے اژدباء کریں گے۔ اژدباء کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ اپنے سیدھے کندھے کے نیچے سے وہ چادر جو انہوں نے اوڑھی ہوئی ہے احرام کی چادر، اس کو وہ اپنے سیدھے کندھے کے نیچے سے نکالیں گے اور الٹے کندھے پر ڈال لیں گے، جیسا کہ آپ کو تصویر میں بھی دکھایا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ مرد حضرات پہلے 3 طواف میں، پہلے 3 چکروں میں رمل کریں گے۔ رمل کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ کندھوں کو اکڑا کر اور چھوٹے چھوٹے قدموں سے تیز رفتار سے چلیں گے۔ یہ صرف پہلے 3 چکروں میں کیا جاتا ہے اور صرف مرد حضرات ہی رمل کریں گے، خواتین رمل نہیں کریں گی، وہ اپنی عام معمول کی رفتار سے چلیں گی۔ ایک اور بہت اہم بات، جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جیسے ہی آپ عمرے کی نیت کرتے ہیں تو آپ تلبیہ کے الفاظ ادا کریں گے۔ تلبیہ کے الفاظ آپ مستقل ادا کرتے رہیں گے، چاہے آپ کسٹم میں ہوں، چاہے آپ بس میں سفر کر رہے ہوں، چاہے آپ ہوٹل میں ہوں، مستقل آپ تلبیہ جو ہے پڑھتے رہیں گے۔ جتنی کثرت سے آپ پڑھیں گے تلبیہ اتنا ہی زیادہ بہتر ہے۔ لیکن جب آپ طواف کے لیے خانہ کعبہ تک پہنچ جائیں گے، طواف شروع کرنے سے پہلے آپ تلبیہ پڑھنا بند کر دیں گے۔ چارٹ کی مدد سے ہم طواف کے پروسیس کو مزید ڈیٹیل سے سمجھیں گے۔ طواف شروع کرنے سے پہلے آپ پھر سے دہرا لیجئے کہ آپ کا باوضو ہونا ضروری ہے۔ مرد حضرات اژدباء کر چکے ہوں گے اور مرد حضرات یہ ذہن میں رکھیں گے کہ ان کو پہلے 3 چکروں میں رمل کرنا ہے۔ اب اس کے بعد ہم نیت کریں گے۔ نیت کرنے کے لیے اگین وہی بات ہے کہ آپ دل میں پختہ ارادہ کر لیجئے اور ان الفاظ میں آپ نیت کر سکتے ہیں کہ اے اللہ تعالیٰ میں تیری رضا کی خاطر عمرے کے طواف کی نیت کرتی ہوں، آپ اس کو میرے لیے آسان فرما دیجئے اور اس کو میری طرف سے قبول فرما لیجئے۔ اس کے بعد آپ حجر اسود کے بالکل سامنے کھڑے ہو جائیں۔ جب آپ حجر اسود کے اس کو سمجھنا بہت آسان ہے، کیونکہ حجر اسود کے سامنے بالکل ایک ڈارک براؤن کلر کی فلور پہ، فرش پہ آپ دیکھیں تو ایک لکیر بنی ہوئی ہے۔ اس لکیر تک آپ پہنچیں گے تو آپ سمجھ جائیے کہ آپ حجر اسود کے بالکل سامنے ہیں۔ جہاں پر یہ لکیر ختم ہوتی ہے وہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں نظریں اٹھا کے کہ ایک گرین لائٹ بھی موجود ہے، جیسے کہ آپ کو تصویر میں دکھایا جا رہا ہے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ اب آپ حجر اسود کے بالکل سامنے موجود ہیں۔ اب حجر اسود کی طرف منہ کر کے، ویسے تو حجر اسود کو بوسہ دینا یا اس کو ہاتھ لگانا ہر مسلمان کی خواہش ہوتی ہے، لیکن جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ وہاں پر اتنا رش ہونے کی وجہ سے اکثر اوقات ہی ممکن نہیں ہوتا۔ اگر آپ بوسہ دے سکتے ہوں تو بہت اچھی بات ہے، اگر آپ اس کو چھو سکتے ہوں تو آپ اس کو چھونے کے بعد آپ اپنے ہاتھ چوم لیجئے، لیکن اگر آپ کافی دور ہیں اور بوسہ دینا اور چھونا ممکن نہیں ہے تو آپ حجر اسود کی طرف کندھے تک اپنے ہاتھ اٹھائیں گے اور بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کر
اب آپ حجر اسود سے اب طرح اپنا رخ موڑیں گے کہ حجر اسود آپ کے لیفٹ سائڈ پر آ جائے، اور اب آپ چلتے ہوئے اس سائڈ پر جائیں گے جس طرف حتیم ہے۔ اب آپ اس طرف جائیں گے، یعنی کہ حجر اسود آپ کے لیفٹ سائڈ پہ ہوگا، اب آپ اس طرف چلتے جائیں گے اور حتیم کے باہر سے ہوتے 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 آپ یہاں رکن یمانی تک پہنچ جائیں گے۔ حجر اسود سے لے کر یہاں آپ جب چکر لگا رہے ہیں رکن یمانی تک، اس دوران آپ کوئی بھی دعائیں، تسبیح و تحلیل، ذکر اذکار پڑھ سکتے ہیں۔ اب اگر آپ کو کوئی دعائیں یاد ہیں یا آپ کسی بک وغیرہ میں سے پڑھنا چاہیں تو آپ پڑھ سکتے ہیں، لیکن سب سے بہتر یہ ہے کہ آپ اپنی زبان میں اپنے دل سے دعائیں مانگیے، یا وہ دعائیں جو آپ کو یاد ہوں، وہ آپ جو چھوٹی چھوٹی دعائیں جو آپ مختصراً آپ کو زبانی یاد ہوں وہ آپ کر لیجیے۔ اس کے لیے کسی مشقت میں پڑھنے کی ضرورت نہیں۔ زیادہ اہم بات یہ ہے کہ آپ جو بھی دعا مانگیں اس کا آپ کو ترجمہ آتا ہو اور وہ آپ کے دل سے نکلے، کیونکہ اللہ تعالیٰ ہماری دعاؤں میں خلوص کو قدر و قیمت کی نگاہ سے دیکھتا ہے۔ تو اس سلسلے میں میں ٹپ کے طور پہ اگر آپ کو 2-3 چیزیں ریکمینڈ کرنا چاہوں تو آپ پہلا کلمہ پڑھ سکتے ہیں، یہ سب سے بہترین ذکر ہے جو اللہ تعالیٰ کو بہت محبوب ہے۔ اس کے علاوہ آپ سورہ اخلاص پڑھ سکتے ہیں جو کہ آپ کو معلوم ہے کہ 1/3 قرآن کے برابر ہے۔ خانہ کعبہ میں، مسجد حرام میں، جہاں آپ دنیا کے سب سے متبرک مقام پر موجود ہیں، اور یہاں ہر نیکی کا ثواب 1,00,000 نیکی کے برابر ہے، تو یہاں آپ سوچ سکتے ہیں کہ آپ سورہ اخلاص پڑھیں گے تو اس کا آپ کو کس قدر ثواب ملے گا۔ اس کے علاوہ آپ استغفر اللہ اور حسبنا اللہ و نعم الوکیل، یا حی یا قیوم برحمتک استغیث، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، یا درود شریف بھی پڑھ سکتے ہیں۔ یہ ساری دعائیں آپ کو پڑھنی ہیں حجر اسود سے لے کر رکن یمانی تک۔ لیکن جب آپ رکن یمانی پر پہنچ جائیں تو اب آپ کیا پڑھیں گے؟ رکن یمانی سے حجر اسود تک آپ پڑھیں گے ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار۔ رکن یمانی سے حجر اسود تک آپ یہ پڑھتے رہیں گے۔ یہ آپ کا ایک چکر مکمل ہو گیا۔ اس کو یاد رکھنے کے لیے 7 دانے والی تسبیح کی مدد سے آپ اپنے طواف کو گن سکتے ہیں۔ آپ کا ایک طواف مکمل ہو گیا ہے۔ اب آپ جب دوسرا طواف چکر شروع کریں گے تو اس سے پہلے پھر آپ حجر اسود کی طرف رخ کر استلام کریں گے، یعنی اپنے ہاتھ کندھے تک اٹھائیں گے، بسم اللہ اللہ اکبر کہیں گے اور اپنا دوسرا چکر سٹارٹ کر دیں گے۔ اسی طرح آپ 3 چکر مکمل کریں گے۔ 3 چکر مکمل ہونے کے بعد مرد حضرات رمل ختم کر دیں گے اور اپنی نارمل رفتار سے چلیں گے۔ ہر دفعہ ہر چکر میں ہمیں حجر اسود پر استلام کرنا ہے، پھر حتیم کے باہر سے ہوتے ہوئے رکن یمانی تک پہنچنا ہے۔ رکن یمانی سے حجر اسود تک ہمیں ربنا آتنا کی دعا پڑھنی ہے۔ اس کے بعد ہم جب حجر اسود پہ پہنچیں گے تو استلام کریں گے اور اپنا اگلا چکر شروع کریں گے۔ اسی طرح جب آپ کے 7 چکر مکمل ہو جائیں گے تو 7ویں چکر کے اختتام پر جب 7 چکر مکمل ہو جائیں تو آپ دوبارہ سے حجر اسود پہنچ کر استلام کریں گے، یعنی طواف میں 7 چکر ہوں گے اور استلام 8 ہوں گے۔ اس کے علاوہ ایک اور بات یاد رکھنی بہت ضروری ہے، جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بھی عرض کیا کہ طواف میں باوضو ہونا شرط ہے، اس کے بغیر طواف نہیں ہو سکتا۔ لہٰذا اگر آپ کا طواف کے دوران وضو ٹوٹ جائے تو آپ یہ چیک کریں گے کہ آپ کون سا چکر لگا رہے تھے۔ اگر آپ کا وضو چوتھے چکر میں ٹوٹا ہے تو آپ تازہ وضو کر کے پھر پہلے چکر سے آپ دوبارہ طواف شروع کر دیجئے۔ لیکن اگر آپ کا وضو 5ویں چکر میں ٹوٹا ہے، یعنی کہ اس سے پہلے آپ 4 چکر مکمل کر چکے تھے اور 5ویں چکر میں آپ کا وضو ٹوٹ گیا ہے تو آپ جائیے تازہ وضو کیجیے اور اس کے بعد 5ویں چکر سے شروع کر کے 7ویں چکر تک اپنا طواف مکمل کر لیجیے۔ اب ہمیں مقام ابراہیم پر 2 رکعت نفل نماز ادا کرنی ہے جو کہ واجب ہے۔ ویسے تو یہ نمازیں مقام ابراہیم پر ادا کرنی ہوتی ہیں، لیکن رش کی وجہ سے ایسا ممکن نہ ہو تو آپ مسجد الحرام میں کسی بھی جگہ یہ 2 نفل نمازیں ادا کر سکتے ہیں۔ جیسا کہ میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ حجر اسود اور خانہ کعبہ کے دروازے کے درمیان کی جگہ کو ملتزم کہتے ہیں۔ یہ بھی دعاؤں کی قبولیت کے لیے ایک بہت خاص مقام ہے، اور ملتزم سے چمٹ کر اس کے قریب جا کر دعائیں مانگنا بہت مسنون ہے، بہت متبرک ہے۔ لیکن اگر آپ اس کے قریب نہ جا سکتے ہوں تو آپ دور سے ہی ملتزم کے سامنے کھڑے ہو کر دعائیں کر سکتے ہیں۔ اب ہم آب زمزم کے کولرز تک آ جائیں گے اور قبلہ رخ ہو کر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر کھڑے ہو کر آب زمزم خوب پیٹ بھر کر سیر ہو کر پئیں گے۔
کہ आब ज़मज़म जिस मकसद के लिए भी पिया जाता है वो मकसद अल्लाह ताला पूरा फरमा दे। तो आप भी कोई मखसूस दुआ या मकसद का अपने लिए तायीन कर सकते हैं आब ज़मज़म पीते हुए। इसके अलावा एक मसनून दुआ भी किताबों में दर्ज है जो कि आप आब ज़मज़म पीने के बाद पढ़ सकते हैं। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअन व रिज़्क़न वासिअन व शिफ़ाअन मिन कुल्ली दाई। आब ज़मज़म पीने के बाद अब हमें सही की तरफ जाना है, लेकिन सही शुरू करने से पहले अब हम एक मरतबा फिर हजर अस्वद की तरफ रुख कर इस्तलाम करें। अब इस चार्ट की मदद से हम सही के प्रोसेस को मज़ीद डिटेल में समझेंगे। सही की तरफ रवाना होने से पहले आप एक दफ़ा फिर हजर अस्वद का इस्तलाम करेंगे, यानी कंधे तक हाथ उठाकर बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर कहेंगे। सफ़ा पहाड़ी पर या जो रैंप बना हुआ है उस पर थोड़ा सा चलकर आप खाने काबा की तरफ रुख कर लें और 3 मरतबा दुआ की तरह हाथ उठाकर अल्लाह अकबर कहें और उसके बाद ये दुआ पढ़ें, ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्ली शैइन कदीर। अल्लाह ताला की हम्द व सना बयान करें, खूब दुआएं करें और सफ़ा पहाड़ी से नीचे उतरकर अब आप मरवा की तरफ रवाना हो जाएं। जैसा कि आप इस चार्ट में देख सकते हैं कि हमारी सही सफ़ा से शुरू होगी और मरवा पे एक चक्कर मुकम्मल होगा। इसके लिए जैसा कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमने ग्रीन टेप लगाया हुआ है, इसका मतलब ये है कि यहाँ पर ग्रीन लाइट्स मौजूद होंगी, जैसा कि आप तस्वीर में भी देख सकते हैं। इन ग्रीन लाइट्स, जहाँ ये ग्रीन लाइट शुरू होंगी और यहाँ तक, इस दौरानिए तक मर्द हजरात तेज़ कदमों से चलेंगे या हल्की रफ्तार से दौड़ेंगे, लेकिन ख़वातीन अपनी मामूल की रफ्तार से चलेंगी। सही के चक्कर के दौरान भी आप खूब दुआएं कीजिए, जिस ज़बान में भी जो भी दुआएं आपको याद हो, जैसा कि मैंने पहले भी आपको कुछ दुआएं रिकमेंड की थी, जो दुआ भी आपको उस वक्त याद आए, जो भी दुआएं आपने अपने लिए, अपने प्यारों के लिए सोच के रखी हुई थी, वो दुआएं खूब गिड़गिड़ा कर अल्लाह ताला से मांगिए, क्योंकि ये दुआओं की मकबूलियत का वक्त होता है। मरवा पहुंचकर अब आपका एक चक्कर मुकम्मल हो गया। मरवा पहाड़ी पर पहुंचकर अब आप यहाँ भी उसी तरह पहाड़ी पर थोड़ा सा चढ़ेंगे और क़िबला रुख होंगे, 3 दफ़ा हाथ उठाकर अल्लाहु अकबर कहेंगे और वही दुआ ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्ली शैइन कदीर पढ़ेंगे और उसके बाद दुआ करेंगे और मरवा पहाड़ी से नीचे होकर अब आप सफ़ा पहाड़ी की तरफ रवाना हो जाएंगे। यहाँ एक बात समझना बहुत ज़रूरी है कि जैसा कि आप इस चार्ट में देख सकते हैं कि सफ़ा से मरवा जाते हुए हमारा एक चक्कर मुकम्मल हो गया। अब हम जब मरवा से सफ़ा की तरफ जाएंगे तो ये हमारा दूसरा चक्कर मुकम्मल हो जाएगा, ठीक है। और उसके बाद जब हम फिर से अब सफ़ा से मरवा की तरफ आएंगे, वही सारा अमल दोबारा करेंगे कि हम पहाड़ी पर चढ़ेंगे, दुआ पढ़ेंगे, क़िबला रुख होंगे, दुआ पढ़ेंगे और उसके बाद पहाड़ी से उतरकर हम मरवा की तरफ रवाना हो जाएंगे। मरवा ये हमारा तीसरा चक्कर है। जब हम मरवा पहुँचेंगे ये हमारा तीसरा चक्कर मुकम्मल हो गया। अब हम मरवा से जब हम सफ़ा की तरफ आ रहे होंगे तो हमारा ये चौथा चक्कर मुकम्मल हो जाएगा। इसी तरह हम 7 चक्कर मुकम्मल करेंगे और हमारा 7वां चक्कर, जैसा कि आप देख सकते हैं कि वो मरवा पर ख़त्म होगा। अब हमारा आखिरी स्टेप हल्क या कसर है। हल्क मतलब सर मुंडवाना और कसर अपने सर की 1/4 बालों को छोटा करवाना। मर्दों के लिए हल्क करवाना, इसकी बहुत फजीलत आई है और हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सर मुंडवाने वालों के लिए ख़ास दुआ फरमाई। वैसे तो हालत एहराम में बाल काटना ममनू है, लेकिन हल्क का मौका आ जाए तो आप अपने बाल खुद भी काट सकते हैं, यानी अपने ट्रिमर से अपने बाल खुद भी शेव कर सकते हैं और किसी और के भी शेव कर सकते हैं। ख़वातीन के लिए ये रिकमेंडेड है कि वो अपनी चुटिया का जो नीचे वाला हिस्सा है उसको वो अपनी उंगली पर लपेट लें और उस हिस्से को फिर वो कैंची से काट लें। लेकिन ख़वातीन के लिए बेहतर ये है कि वो अपने होटल के कमरे में जाकर ये अमल करें, क्योंकि अगर वो खाने काबा में या मस्जिद हराम में ही अमल करेंगी तो वहाँ बेपर्दगी वगैरह का मसला होता है। हल्क या कसर करवाने के बाद मुबारक हो, आपका उम्रा मुकम्मल हो चुका है। हज तमत्तु करने वाले ख़वातीन हज़रात एहराम की पाबंदियों से आज़ाद हो सकते हैं। गुस्ल करें और अपने रोज़मर्रा का लिबास पहनकर 8 ज़िलहज का इंतज़ार करें। हज किरान करने वाले ख़वातीन हज़रात पर बदस्तूर एहराम की पाबंदियाँ लागू रहेंगी।